खबर शामिल करते हैं तहसील आरिफ वाला की यूनियन कौंसिल 49 नूरा अर्थ की, जिसके सेक्रेटरी का पहले एक माह से कंप्यूटर सिस्टम लॉगिन नहीं हुआ। अब जब सिस्टम लॉगिन हुआ तब सेक्रेटरी साहब अपने जाती कामों में मसरूफ नजर आ रहे हैं। कोई फोन कॉल्स करे तो कहते हैं कि वो यूनियन कौंसिल में है। जब गरीब आदमी अपना दिन जाया करके यूनियन कौंसिल जाता है तो यूनियन कौंसिल को ताला और सेक्रेटरी साहब गायब होते हैं। फोन करने पर मालूम होता है कि जरूरी काम की वजह से मैं नहीं आ सका। पहले भी से 3 दिन दफ्तर में हाजिरी देता था, सोमवार से जुमेरात तक, अब तो सोमवार और मंगल को भी गायब। कोई शेड्यूल न होने की वजह से अवाम इंतहाई परेशान। क्या गरीब अवाम को जरूरी काम नहीं सिवाय दफ्तरों के चक्कर लगाने के अलावा? गरीब आदमी रोजी रोटी कमाए और बच्चों का पेट भरे या दफ्तरों के चक्कर लगाए? गरीब अवाम की तहसील आरिफ वाला की म्यूनसिपल कमेटी से और आला हुकाम से इल्तिजा है कि सेक्रेटरी का टाइम टेबल दुरुस्त किया जाए ताकि यूनियन कौंसिल का काम मामूल पर आए और गरीब अवाम कम अज कम यूनियन कौंसिल के चक्करों से निकलकर अपनी रोजी रोटी कमा सके। जनाब कमिश्नर साहिवाल साहिब, एक नज़र इधर भी, ये दरियाए रावी नहीं बल्कि साहिवाल पाक पतन चौक का नूर पार्क है, जहाँ पर दरिया का मंजर है। बारिश हुए 4 दिन हो चुके हैं मगर पाक मुकद्दस माह रमजान में इबादत के लिए मस्जिद में नमाज और तरावी पढ़ने के लिए कासिर हैं। हर बंदा अपने अपने घरों तक मासूर हो चुका है। बच्चे गटरों में गिर रहे हैं। फौरी तवज्जो की जरूरत है। आप बराए मेहरबानी फरमाकर शुक्रिया का मौका दें और बल्दिया के करप्ट मुलाजिमीन के खिलाफ सख्त एक्शन लें। ये लोग पहले रिश्वत तलब करते हैं, बाद में काम करते हैं। इनका रोजमर्रा सेवा बन चुका है, इसलिए ये पानी की नकाशी नहीं कर रहे। मॉडल टाउन, ग्रीन टाउन, जामिया मस्जिद मोहम्मदिया, ग्रीन टाउन। शुजाबाद शहर में चौताकी गेट में वापडा की नाअहली अवाम की जान को खतरा। शुजाबाद शहर में बैरून चौताका गेट अलंग रोड पर वापडा का पोल लगा हुआ था, काफी अरसे से जो टूट फूट का शिकार था। वापडा को तवज्जो दिलाई गई मगर अमल दरामद न हुआ। ये वापडा शुजाबाद पर सवालिया निशान है और मुंह बोलता सबूत है। आखिरकार पुल टूट कर मकान की दीवार पर जा गिरा। अल्लाह ताला के करम से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ये वापडा की नाअहली है। हाजी नईम चौहान, फलाही वर्कर, समाजी कारकुन शुजाबाद, और अपील है एक्शन वापडा और SDO वापडा और अरबाब अख्तियार से फौरी तौर पर नोटिस लें और इस पुल को हटाया जाए। रास्ता भी बंद है ताकि कोई जानी नुकसान न हो। अहलिया ने शुजाबाद शहर आपका मशकूर होगा और दुआएं देगा। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। चौकी इंचार्ज 86/6R जनाब ASI अफजाल खान बलोच साहिब ने कानून को अपने घर की लोंडी बना लिया और गरीब लोगों को अपनी वर्दी की वजह से तंग करना, लोगों पर झूठे पर्चे करना और गरीबों से रिश्वत मांगना और जो नहीं देते उनको डराना धमकाना और सिविल कपड़ों में आवाम के घरों में रात को दाखिल होता है अफजाल खान। और जफर वट्टू से एक गरीब औरत को तंग करना ने मामूल बना लिया है। एक बुजुर्ग औरत के घर रात के 1 या 2 बजे दाखिल होना और उनके घर से सारा सामान खराब कर दिया। औरत का कहना है हम गरीब लोग हैं, उन बदमाशों का मुकाबला नहीं कर सकते। मजीद बुजुर्ग औरत का कहना है कि अफजाल खान बलोच ने मुझे चेहरे पर थप्पड़ भी मारे और हमारा कीमती सामान भी उठाकर ले गए। बुजुर्ग औरत ने कहा कि अगर हमारी दाद रसी न की गई तो मैं DP ऑफिस के सामने जाकर खुदकुशी कर लूंगी। खुदारा मैं कानून के रखवालों से पूछता हूँ कि कहाँ है कानून बनाने वाले? क्या किसी ने सच कहा था कि मुझे ये अफसोस से कहना पड़ रहा है? कानून एक मकड़ी का जाला है जिसे बड़ा जानवर फाड़ कर निकल जाता है और छोटा जानवर फंस जाता है। यही हालत गरीब आवाम की है। जी 1 बजे पुलिस आई है, मेरे बच्चे घर नहीं है ते यकदम ना दो सिपाही एक पहले कंध टप के आया, कुंडी खोली है, बंदे सिविल वर्दी की 12 ने 2 सिविल, दूसरा है वर्दी च जफर वट्टू ते दूसरे का अफजाल खान। ते उन्होंने की काम किया कि आप इतने खड़े हो गए ने, मेरे ना बदतमीजी ना गल्लां करन लग गए। दूसरे सारी हर शादी ना साड़ी फरोड़े मारे ने, पैसे वे सोना जो भी सी मैनू वो याद नहीं कितना है, वो भी मेरा चुक लिया ते मैनू धमकियां दित्तियां, मेरे मुंह ते चंडा मारन लगे। रमजानुल मुबारक में मुस्तहिकीन में मुफ्त आटे की तकसीम का सिलसिला जारी है। पाक पतन में अब 2,33,000 खानदान हुकूमती इकदाम से मुस्तफीद हो चुके हैं। तफसीलात सनाउल्लाह डक्कू की। माह सियाम के दौरान मुस्तहिक अफराद में मुफ्त आटा की तकसीम
پاک پتن میں اب تک 2,33,000 سے زائد خاندانوں میں 5,36,000 آٹے کے بیگز تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر امتیاز احمد خان کھچی کا کہنا ہے کہ سسٹم کو شفاف بنانے کے لیے لمحہ با لمحہ مانیٹرنگ کی جا رہی ہے، اور یہ سارے 8 کے 8 ہم نے مارکیز میں بنائے ہیں جہاں پہ ایئر کنڈیشن انوائرمنٹ ہے، یہاں لوگوں کو تاکہ حبس نہ ہو، خاص طور پہ غریب عوام ہماری آتی ہے، تو میں نے ان کے لیے ایک انوویٹو آئیڈیا ہے کہ فری شٹل سروس جو ہے وہ ہم نے چلائی ہوئی ہے۔ پولیس کی جانب سے آٹا پوائنٹس پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر حسن اقبال کا کہنا ہے کہ آٹا لینے آنے والے افراد کو مکمل سرچ کرنے کے بعد ہی داخلے کی اجازت دی جاتی ہے۔ یہ جو ہماری یہاں پہ مائیں ہیں، بہنیں اور جو ہمارے بھائی آ رہے ہیں سینٹرز میں، ہم نہ صرف ان کی حفاظت کریں گے بلکہ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ وہ خیریت سے جو ہے یہ ساری ایکسرسائز کمپلیٹ ہو جائے۔ جی انتظامیہ کی طرف سے ضلع میں 8 آٹا پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں جہاں آٹے کی تقسیم کا عمل 25 رمضان المبارک تک جاری رہے گا۔ ہوشیار باش، پشاور سے کراچی آنے والی ٹرین رحمان بابا ایکسپریس کے مسافروں سے دوران تلاشی بھاری تعداد میں جعلی کرنسی جو کہ چپلوں میں چھپائی گئی برآمد ہوئی ہے۔ کراچی کی عوام 5,000 اور 1,000 والے نوٹ لیتے وقت ذرا ہوشیار رہیں۔ چترال کے مضافاتی علاقے یونین کونسل کوہ کے سینکڑوں عوام کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا۔ علاقے کے عمائدین نے بونی چترال سڑک کی تعمیر، بجلی کی فراہمی اور رمضان پیکیج کا مفت آٹا اس علاقے کے مکینوں کو فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ عمائدین نے حکومت کو 3 دن کا ڈیڈ لائن دیتے ہوئے متنبہ کیا کہ اگر ان کے مطالبات 3 دنوں میں تسلیم نہیں ہوئے تو وہ راست قدم اٹھانے پر مجبور ہوں گے۔ مزید دیکھتے ہیں گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ چترال کے مضافاتی علاقے یونین کونسل کوہ کے عمائدین کا موری لشٹ میں ایک اہم اجلاس منعقد ہوا جس کی صدارت شریف حسین چیئرمین نے کی۔ اجلاس میں علاقے کے عمائدین، تمام سیاسی اور مذہبی پارٹیوں کے رہنماؤں، منتخب کونسلرز، ناظمین، چیئرمین اور سماجی کارکنوں نے بھی شرکت کی۔ اجلاس سے اظہار خیال کرتے ہوئے حاجی صفدر آکاش اور دیگر مقررین نے کہا کہ بونی چترال سڑک پر تعمیراتی کام شروع ہوا تھا مگر موجودہ حکومت میں یہ کام بند ہوا اور یہ سڑک اب کنڈرات کا منظر پیش کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ NHA نے اس سڑک سے وہ ترکول بھی اکاڑ دیا جو 38 سال پہلے چین کے ایک تعمیراتی کمپنی نے اس سڑک پر ڈالا تھا اور وہ نہایت مضبوط ترکول تھا مگر اس کے بعد اس روڈ پر دوبارہ ترکول کا کام نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی یعنی NHA کے ٹھیکیدار نے سڑک کے ایسے حصے سے بھی بلا وجہ ترکول اکاڑ دیا جہاں انہوں نے کوئی بھی کام نہیں کیا، صرف پیسے بٹورنے کے لیے ترکول کو ختم کیا۔ مقررین نے کہا کہ گولین میں اربوں روپے کی لاگت سے 108 میگا واٹ بجلی گھر تعمیر ہوا ہے مگر وہ صرف 15 میگا واٹ بجلی پیدا کرتی ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ علاقہ ابھی تک اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کی جانب سے رمضان کے مہینے میں مفت آٹا ابھی تک اس علاقے میں تقسیم نہیں ہوا۔ اجلاس میں ایک 3 نکاتی قرارداد بھی متفقہ طور پر منظور ہوا۔ علاقے کے لوگوں نے کہا کہ اس سڑک پر مٹی اور گرد غبار کی وجہ سے وہ مختلف بیماری میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ تو یہ روڈ ہمیں ابھی کھنڈرات کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ آج سے 35 سال پہلے جو چائنا کا ایک کمپنی تھا انہوں نے بہت اچھی طریقے سے اس ٹائم تقریباً کوئی اتنے ایڈوانس قسم کی کوئی مشینری بھی نہیں تھی، بہت اچھی طریقے سے روڈ بنائے تھے۔ جو بنی روڈ اس وقت کھنڈر کا جو منظر پیش کر رہا ہے تقریباً 1.5 سال کے قریب ہو چکا ہے اور سب سے جو بڑا مسئلہ یہاں پر جو روڈ سے جو لوگ گزر رہے ہیں خصوصاً ہمارے جو طلبات ہیں تو بڑا مشکل ہوا ہے۔ تو اس روڈ کے آس پاس جو گھر ہیں وہ بالکل گرد و غبار میں کی وجہ سے انسانی زندگی ہی کو خطرہ لاحق ہے۔ ولیج کونسل مورلشٹ گولین کا VC چیئرمین ہوں۔ 3 دن کے اندر اگر روڈ پہ کام شروع نہیں ہوا اور تو ہم یہ فیصلہ کیے کہ ہم سارے عوام کو لے کے روڈ پہ آ جائیں گے۔ میری گزارش ہوگی کہ وزیر اعظم پاکستان، گورنر خیبر پختونخوا اور ڈپٹی کمشنر اس چیز کا نوٹس لے لیں اور اس مسئلے کو ودن 72 گھنٹے کے اندر اس کو حل کر دیں۔ نہ ہونے کی صورت میں اپر چترال کو جانے والے ہر ٹرک سے ہم گندم اتاریں گے اور آٹا اتار کے ہم اپنے مسئلے کو حل کر دیں گے۔ ہمارے وہ پرانے بلیک ٹاپنگ کو اکھاڑ کر جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں ان سائٹوں میں ڈال رکھے ہیں، یہ وہی روڈ ہے، صرف بلیک ٹاپنگ کو اکھاڑ کر روڈ کا سائز بھی وہی ہے، روڈ بھی وہی ہے، کچھ بھی کام نہیں ہوا۔
बस करोड़ों रुपए उन लोगों ने खाकर अभी चले गए हैं और ठेकेदार भी अपने मशीनों को लेकर हमें पता चला है कि अभी वापस जा रहे हैं और न रोड तोसी हो गया न कोई नया बन गया, वो सत्यानाश हो गया। रोड के हवाले से हम यही डिमांड करते हैं कि हमारा जो पहले वाला रोड जो बना था NHA इस पे काम शुरू करके अभी जो हालत आपके सामने बना है इंतहाई ख़राब हालात में पड़ा है। सारा चित्राल से लेके बुनी तक ये रोड बिल्कुल खंडर बना हुआ है। इजलास में हुक्म बाला को 3 दिन का डेडलाइन देते हुए मुतनब्बी किया कि अगर 3 दिनों के अंदर अंदर उनके जायज़ मुतालबात तस्लीम नहीं हुए तो वो रास्त कदम उठाने पर मजबूर हो गए, जिसमें रोड को ब्लॉक करना और बिजली की फराहमी मुअत्तल करना भी शामिल है। यूनियन कौंसिल कूह के अवाम वफाकी हुकूमत से पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि बूनी चतरा रोड को जल्द से जल्द तामीर किया जाए ताकि इन लोगों को इस सफ़र में मुश्किलात का सामना न हो और उनके बच्चों को भी स्कूल और कॉलेजात को जाने में मुश्किलात का सामना न हो। अहमद रुकी चतराल।